बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, NTS टेस्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों ने पेपर शुरू किया, MCQs का सिलसिला शुरू किया है ड्राइंग का, DM यानी ड्राइंग मास्टर का, जिसमें 44 पार्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं। इस वक्त पार्ट नंबर 45 अपलोड कर लेते हैं। PAT के MCQs ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, उनके बुक्स रेडी हैं और इस तरह DM के भी बुक्स रेडी हैं और इनको अपलोड कर रहे हैं। क्लास 8 को बुक हमने शुरू किया हुआ है। तो चलिए आज का टॉपिक हमारे पास यूनिट नंबर 2 को पढ़ेंगे और यूनिट नंबर 2 इंतहाई अहम यूनिट है। इसमें कंपोजिशन है, बैलेंस है, इस तरह की चीजें हैं। तो इसमें क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं इस यूनिट से। देखिए हमारे पास यूनिट दिस सप्लीमेंट टू ड्राइंग। सप्लीमेंट किसको कहते हैं? ज़मीमा इसको उर्दू में कहते हैं माविनात, यानी मदद देने वाली चीजें। ड्राइंग में मदद देने वाली चीजें, उसमें कंपोजिशन है, बैलेंस है, एम्फेसिस है, रिदम है, हार्मनी, कॉन्ट्रास्ट, मूवमेंट वगैरह वगैरह। तो इस चैप्टर को पढ़ेंगे। देखिए पहले नंबर पर हम पढ़ेंगे कंपोजिशन क्या है। आर्ट्स के जो एलिमेंट्स है उसको अरेंज करना। आर्ट के एलिमेंट्स कौन से हैं ये भी एक क्वेश्चन है। एलिमेंट्स यानी जब हम आर्ट्स बनाते हैं तो उसमें क्या करते हैं, हम उसमें लाइन लगाते हैं, उसकी शक्ल बनाते हैं, उसमें वॉल्यूम, कलर, वैल्यू, टेक्सचर, ये वगैरह तमाम चीजें हैं जो ये आर्ट एलिमेंट्स कहलाते हैं। आर्ट्स के एलिमेंट है, उसको एक खास तरतीब से बना रखना, हर चीज को अपनी जगह मुनासिब जगह पर रखना। दिस इज कॉल्ड कंपोजिशन। द अरेंजमेंट ऑफ आर्ट एलिमेंट इज कॉल्ड कंपोजिशन। लफ्ज याद रखें, इंतहाई अहम है। ठीक है, जिस तरह हम घर में परस्पर कोई चीजें रखते हैं और हर चीज को हम अपनी जगह पर रखते हैं ताकि वो अच्छे भी लगे और हिफाजत से लगे और खूबसूरत लगे। तो दिस इज कॉल्ड कंपोजिशन। और ये चीजें हर जगह होती है। दुकानों में देखें, शॉप्स में देखें, घरों में देखें, फैक्ट्रीज में देखें, ऑफिस में देखें, हर चीज अपनी मुनासिब जगह पर जो उसकी अपनी जगह हो तो उसको दिस इज कॉल्ड अरेंजमेंट। इसके कुछ प्रिंसिपल्स हैं। इसके प्रिंसिपल मोमेंट, हार्मनी, वैरायटी, बैलेंस, रिदम, एम्फेसिस, कॉन्ट्रास्ट वगैरह वगैरह। तो ये चीजें हम पढ़ेंगे इसमें। तो आई थिंक चलते हैं डायरेक्ट MCQs की तरफ, टाइम वेस्ट नहीं करते। तो वहां से हमें पता चलेगा कि ये चीजें क्या है। तो चलिए MCQs की तरफ चलते हैं। दिस इज यूनिट नंबर 2 इज योर यूनिट नंबर 2। देखिए दिस इज यूनिट नंबर 2, सप्लीमेंट टू ड्राइंग। तो सबसे पहले कंपोजिशन पढ़ेंगे। व्हाट इज कंपोजिशन, क्या है? व्हाट इज मेंट बाय कंपोजिशन इन आर्ट? तो ऑप्शन सी देखिए। बाकी ऑप्शंस को हम नहीं छेड़ेंगे क्योंकि टाइम कमी है और एक को हम डिस्कस नहीं कर सकते। हम सिर्फ करेक्ट ऑप्शन को डिस्कस करेंगे। द अरेंजमेंट ऑफ आर्ट एलिमेंट्स अकॉर्डिंग टू आर्ट प्रिंसिपल, उसूलों के साथ उनके एलिमेंट्स को अरेंज करना। दिस इज कॉल्ड कंपोजिशन। और क्वेश्चन नंबर 75 देखिए। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन आर्ट एलिमेंट? हार्मनी, दिस इज नॉट एन आर्ट एलिमेंट। बाकी लाइन जो है ये एलिमेंट है, शेप एलिमेंट है, टेक्सचर एलिमेंट है, कलर एलिमेंट है, वैल्यू एलिमेंट है। हार्मनी दिस इज प्रिंसिपल। हार्मनी क्या? ये प्रिंसिपल है। 76 नंबर क्वेश्चन देखिए। द प्रिंसिपल्स ऑफ विजुअल आर्ट आर यूज्ड टू विजुअल आर्ट। बसरी, जो आंखों से जिस चीज को हम देखते हैं, दैट इज कॉल्ड विजुअल आर्ट। और ये उसूल क्यों इस्तेमाल किए जाते हैं? ऑप्शन सी को देखिए। ऑर्गेनाइज द एलिमेंट्स ऑफ आर्ट ऑफ एन आर्ट। ये प्रिंसिपल इसलिए कि हम आर्ट के एलिमेंट्स को ऑर्गेनाइज करें। ऑप्शन सी। और 77 नंबर क्वेश्चन है। विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ प्रिंसिपल ऑफ आर्ट? इसमें देखिए कलर जो है दिस इज एलिमेंट है, टेक्सचर एलिमेंट है, वॉल्यूम एलिमेंट है, बैलेंस जो है दिस इज प्रिंसिपल है। बैलेंस प्रिंसिपल है। दोस्तों मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं तमाम दोस्तों को कि बुक को साथ साथ रीड करें, बुक को रीड करें। और दूसरी बात यहां पर दिल के गहराई से मैं कर रहा हूं
کہ آج کل نگیٹو مارکنگ ہے اور باقی ٹیسٹوں میں پاس ہونا کافی مشکل ہے. سی ٹی پی ایس ٹی میں واحد پی اے ٹی اور ڈی ایم کے دونوں کے لیے میں نے نوٹس لکھے ہیں اور میں گارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ جو بھی میرے ان نوٹس کو اچھی طرح سے ریڈ کرے گا تو کم از کم وہ ڈی ایم اور پی اے ٹی کے ٹیسٹ کو کوالیفائی کر لے گا بہت ایزیلی انشاءاللہ تعالی. اور جو ٹیسٹ ہو چکے ہیں ان بہت سارے دوستوں نے کوالیفائی کیا ہے, بہت ساری دعائیں دے رہے ہیں, ان کے بہت سارے میسیج آ رہے ہیں کہ سر آپ کے نوٹس کی وجہ سے, ایک تو اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے, اس کے بعد نوٹس کی وجہ سے ہمیں کافی ہیلپ ملی ہے, ہم نے ٹیسٹ کو کوالیفائی کیا ہے. 78 نمبر کوشچن دیکھیں تو میرا مطلب یہی ہے کہ ٹیسٹ پیسے تو آپ نے ویسے بھی خرچ کرنا ہے, تو ان نوٹس کو رپورٹ کر سکتے ہو, خرید لو, اس کو ریڈ کرو اچھی طرح سے, ویڈیوز بھی دیکھو, بک کو بھی ریڈ کرو اور ساتھ ساتھ MCQs کو, تب آپ کو انشاءاللہ تعالی کامیابی ملے گی. آگے کوشچن نمبر 78 کہتے ہیں کہ واٹ ہیپنس وین پرنسپل آف آرٹ آر سکسیسفلی کمبائنڈ ود ایلیمنٹ آف آرٹ. کیا ہو جاتا ہے جب یہ چیزیں تمام پرنسپل کو اپلائی کر لیتے ہیں, ایلیمنٹس کو کمبائن کر لیتے ہیں, ارینج کر لیتے ہیں, تو اٹ کریٹس این انٹرسٹنگ ورک آف آرٹ. تو یہ ایک انٹرسٹنگ آرٹ ورک کریٹ ہو جاتا ہے. 79 نمبر کوشچن کہتے ہیں واٹ آر دا پرنسپل آف آرٹ یوز فار. یہ پرنسپل, یہ چیزیں دیکھیں کوشچنس کو مختلف طریقے سے, ایک ہی کوشچن ہے لیکن اس کو میں نے مختلف طریقوں سے بیان کیا ہے, آنسر تقریباً اس کا ایک جیسا ہے. ٹو آرگنائز ایلیمنٹس ان اے پلیزنٹ وے, اچھے طریقے سے ایلیمنٹس کو آرگنائز کرنا. اور یہ دیکھیں, اچھا یہ دیکھیں نیچے لسٹ دیا گیا ہے, یہ والا, یہ تمام کے تمام پرنسپلز ہے. ایک تو آرٹ ایلیمنٹس ہے, ایلیمنٹس میں نے آپ کو بتایا لائن, شیپ, کلر, ٹیکسچر وغیرہ وغیرہ, وہ ایلیمنٹس تھے. اور یہ پرنسپلز ہے, مومنٹ, ہارمنی, ویرائٹی, بیلنس, ریدم. یہ ریدم کا اسپیلنگ غلط لکھا گیا ہے, اس کو کریکٹ کر لینا. ایمپیزز, کانٹراسٹ, یہ تمام کی چیزیں کتنے ہیں, یہ پرنسپلز ہے. ریدم کی اسپیلنگ کو میں کریکٹ کر لیتا ہوں. اچھا یہ کریکٹ ہو گیا. تو ان چیزوں کو یاد رکھیے, دیز آر پرنسپل. کوشچن نمبر 80 دیکھیے, 80 نمبر. اچھا اس کے بعد بیلنس ہے. تو بیلنس جس طرح کے نام سے ظاہر ہے, ٹھیک ہے, ایک ہوتے سیمیٹریکل اور دوسرا ایسیمیٹریکل. اس چیزوں کے بارے میں بعد میں پڑھیں گے, یہاں پر بیلنس کی بات کر لیتے ہیں. کوشچن نمبر 80 دیکھیے, واٹ ڈز بیلنس ان آرٹ ریفرز ٹو. بیلنس آپشن سی کو دیکھیں, ویژول اسٹیبلٹی ان اے کمپوزیشن, اس میں ویژولی بصارتی اسٹیبلٹی استحکام ہو تو اس کو بیلنس کہتے ہیں. اور کوشچن نمبر 81 دیکھیں, بیلنس ان اے لینڈسکیپ کین بی اچیوڈ بائی لینڈسکیپ. لینڈسکیپ اس بارے میں آلریڈی بتا چکا ہوں بہت سا ویڈیو میں. آپشن بی دیکھیں, پلیسنگ ٹریز آر ایلیمنٹس آن بوتھ سائڈس, دونوں سائڈس پر جو بیلنس ہو, برابر ہو, تو دیٹ از کا بیلنس آف لینڈسکیپ. آپشن بی کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 82 دیکھیں, وائی از بیلنس امپورٹنٹ ان این آرٹ ورک. کیوں ضروری ہے یہ؟ ٹو کریٹ اے فیلنگ آف ویژول کمفرٹ اینڈ اسٹیبلٹی. آپشن سی. کوشچن نمبر 83 دیکھیں, وٹ ڈز بیلنس ان آرٹ ورک مین. بیلنس کا مطلب کیا ہے؟ ویژول بیلنس, یعنی جب آپ اس کو دیکھ رہے ہر چیز آپ کو بیلنس نظر آ رہا ہو. بک کو پڑھو گے تو یہ چیز آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ جائے گی. کوشچن نمبر 84 دیکھیں, arrangement of different art element in such a way as to give a sense of visual balance is called balance. آپشن بی کریکٹ آپشن ہے. اس کے بعد ایمپیزز پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں. آج کی ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.